बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद डस्कवी। नाज़रीन, मिल्लत इस्लामिया को हमेशा उन गद्दारों ने नुकसान पहुंचाया जिन्होंने पीठ पीछे वार किया। उन गद्दारों में से एक पाकिस्तानी नजाद अमरीकी खातून अनीला अली है, जो एक अमरीकी NGO चलाती हैं। इसकी ज़िंदगी बिलअमूम मिल्लत इस्लामिया और बिलखसूस पाकिस्तान से गद्दारी और घिनौने करतूतों से भरी पड़ी है। इस खातून ने एक मज़मूम मकसद के लिए पाकिस्तान के उलमा का सहारा लिया। कौन कौन से और कितने उलमा इसका ईंधन बनने के लिए तैयार हैं या माजी में भी बन चुके हैं, आज इसी पर गुफ्तगू होगी। वीलॉग आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, ये बात हर कोई अच्छी तरह जानता है कि इसराइल एक नाजायज़ रियासत है। ये वो तीर है जिसे मिल्लत इस्लामिया और ख़ुसूसन अरब दुनिया के सीने पर तागूती ताकतों ने पेवस्त कर रखा है। पाकिस्तान ने आज तक अर्ज़ मुक़द्दस फ़लस्तीन पर नाजायज़ सहूनी रियासत इसराइल का कब्ज़ा तस्लीम नहीं किया। 7 दहाइयों में कई हुकूमतें आईं और चली गईं, लेकिन किसी को जुर्रत नहीं हुई कि वो इस नाजायज़ रियासत को तस्लीम करे। क्या हमें पाकिस्तान के बाद क़तई नज़र इसके कि हुकूमत का ताल्लुक़ किस जमात से या वो हुकूमत सियासी थी या गैर सियासी थी, हर हुकूमत ने फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ यकजहती का इजहार किया। अगरचे ये हकीकत भी अपनी जगह है कि पाकिस्तान के अवाम के जज्बात इस सिलसिले में शदीद तरीन रहे और हुकूमतों ने इन जज्बात की तर्जमानी हर दौर में की। लेकिन ये अपनी जगह सच है कि किसी भी हुकूमत ने तमाम तर दबाव के बावजूद इसराइल की नाजायज़ रियासत को आज तक तस्लीम नहीं किया, और पाकिस्तान का एक एक शहरी आज भी इसराइल को नाजायज़ रियासत समझता है। अपने इस असूली मौक़िफ़ की पाकिस्तान को बराह रास्त और बिलवास्ता दोनों सूरतों में भारी कीमत अदा करना पड़ी है। ये कहना बेजा ना होगा कि पाकिस्तान के अंदर पूरी कौम जिन अमूर पर सीसा पलाई हुई दीवार साबित हुई है, उनमें से एक मसला फ़लस्तीन और किबला अव्वल की आज़ादी है। ये असूल अहले पाकिस्तान के जज्बात के तर्जमानी है, इसलिए इससे पीछे हटने का सोचना भी मुहाल है। अहले पाकिस्तान के दिल फ़लस्तीनी भाइयों के साथ धड़कते हैं। अपने इस इम्तियाज़ पर अहले पाकिस्तान बजा तौर पर फ़ख्र कर सकते हैं और उनका ये जज्बा शबनम की तरह पाक और फौलाद की तरह मजबूत है। नाज़रीन, अहले पाकिस्तान के इस वाज़ेह दो टोक और अटल मौक़िफ़ की वजह से नाजायज़ इसराइली रियासत पाकिस्तान को अपना दुश्मन करार देती है। बानी पाकिस्तान ने हमेशा वाज़ेह पैगाम दिया कि बिलाशुबा हमारी मोहब्बतें फ़लस्तीनी भाइयों के लिए हैं। नफ़रत और बुग़्ज़ नाजायज़ जारे इसराइली रियासत और उसकी ज़ालमाना कार्रवाइयों और उसके सहूलतकारों और उसके तरफदारों के लिए है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने आज तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया। कोई पाकिस्तानी इसराइल का सफ़र नहीं कर सकता, लेकिन ये पाकिस्तानी नजाद अमरीकी खातून अनीला अली मई 2022 में उस वफ़द में शामिल थी जिसने बहसीयत पाकिस्तानी इसराइल का दौरा किया, बल्कि इस दौरे को अरेंज कराने में ये खातून पेश रही। ये पाकिस्तान की 70 साला इसराइली पॉलिसी पर ख़ुदकुश हमला था। ये मज़लूम फ़लस्तीनियों के ज़ख्मों पर नमक पाशी थी। बात यहीं नहीं रुकी। गुज़श्ता 2 माह से सहूनी रियासत इसराइल अर्ज़ मुक़द्दस फ़लस्तीन में मज़लूम मुसलमानों की नस्ल कशी कर रही है। तारीख़ के बदतरीन मज़ालम अर्ज़ मुक़द्दस के बासियों पर ढाए जा रहे हैं। मासूम और शीरख्वार बच्चों पर बम बरसाए जा रहे हैं। हस्पतालों और स्कूलों पर भी आग बरसाई जा रही है। गज़ा के मज़लूम अवाम खुराक और पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं। इन बेईमाना मज़ालम के ख़िलाफ़ सिर्फ मुस्लिम दुनिया ही नहीं, बल्कि गैर मुस्लिम ममालिक की हुकूमतें और अवाम भी सरापा एहतजाज बनी हुई हैं। ऐसे माहौल में इस गद्दार मिल्लत अनीला अली ने अमेरिका में फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ और इसराइल के हक़ में मुज़ाहरा करके मिल्लत इस्लामिया की पीठ में छुरा घोंपा। अब यही गद्दार वतन, गद्दार मिल्लत खातून अनीला अली अमेरिका में अपने आकाओं की आशीर्वाद से दी इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम राउंड टेबल समिट कराने जा रही है। ये 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस वाशिंगटन DC में 30 और 31 जनवरी को मुनक्कद हो रही है।
اس غدار وطن اور غدار ملت انیلا علی کو پاکستان سے اپنے جیسے بکاؤ مولویوں کو اس کانفرنس میں امریکہ لے جانے کا ٹاسک سونپا گیا ہے۔ کم و بیش پاکستان سے 22 علماء کو اس کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ بہت سے علماء بین المذاہب ہم آہنگی کے پروگراموں میں شمولیت کے لیے بیرون ملک بالخصوص امریکہ اور یورپ جاتے ہیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں، لیکن یہ کانفرنس جو ہونے جا رہی ہے اسے یہ غدار ملت خاتون ارینج کر رہی ہے، جو اپنے مغربی آقاؤں کے اشاروں پر اسرائیل کی حمایت اور فلسطینیوں کے خلاف مظاہرے کرتی پھر رہی ہے۔ ممکن ہے یہ کانفرنس بھی اسی سلسلے کی کوئی کڑی ہو۔ جن علماء کو دعوت نامے آئے ہیں ان سب کو اسی خاتون کی طرف سے دعوت نامے آئے ہیں، ان دعوت ناموں پر اسی خاتون کے دستخط موجود ہیں۔ جن علماء کو اس کانفرنس میں مدعو کیا گیا ہے ان سب کے ساتھ یہ خاتون مسلسل رابطے میں ہے۔ گزشتہ شب سب سے پہلے وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی اور چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ محمد طاہر محمود اشرفی نے اپنی فیس بک پر ان علماء کو آڑے ہاتھوں لیا جنہیں اس غدار ملت خاتون نے انوائٹ کیا ہے۔ حافظ صاحب کی آواز سب سے پہلی آواز تھی جو اس پروگرام کے خلاف اٹھی۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر ان علماء پر خوب تنقید ہو رہی ہے جنہیں اس پروگرام میں مدعو کیا گیا ہے۔ میں نے بھی سوشل میڈیا پر گزشتہ رات ایک پوسٹ کی جس کے بعد بہت سے ٹی وی چینلز اور اخبارات سے منسلک صحافی دوستوں نے اس معاملے کی ساری تفصیل مجھ سے پوچھی۔ ان علماء میں سے بھی بہت سو کے پیغامات اور فون کالز مجھے موصول ہوئیں۔ میں نے سب کو ایک ہی مشورہ دیا کہ اگر آپ جانے انجانے میں کسی سازش کا حصہ نہیں تو اس متنازع خاتون کے پروگرام میں جانا آپ کے لیے مناسب نہیں ہے۔ ناظرین، جب پاکستان میں اس پروگرام اور اس میں شرکت کرنے والے علماء کی اتنی شدید مذمت ہوئی تو پروگرام کرانے والے اور اس میں متوقع شرکت کرنے والے بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے۔ اسی بوکھلاہٹ کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج کی تاریخ میں حافظ طاہر محمود اشرفی کے نام بھی اس کانفرنس کا ایک دعوت نامہ جاری ہو گیا۔ کانفرنس میں مدعو تمام علماء کو 23 اگست 2023 کو دعوت نامے جاری ہوتے ہیں، اور حافظ صاحب کو بدنام کرنے کے لیے جو دعوت نامہ جاری ہوا اس پر 5 جنوری 2024 کی تاریخ درج ہے۔ پھر جو دعوت نامہ سب علماء کو جاری ہوا اس کی اور حافظ صاحب کو جاری ہونے والے دعوت نامے کی تحریر اور ترتیب میں زمین آسمان کا فرق ہے، جو آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ جو دعوت نامے سب علماء کو 23 اگست 2023 کو جاری ہوئے ان پر باقاعدہ ریفرنس نمبر موجود ہے، اور جو دعوت نامہ حافظ طاہر اشرفی صاحب کے نام جاری ہوا جو آج جاری ہوا ہے اس پر کوئی ریفرنس نہیں ہے۔ حافظ صاحب اس وقت وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی بھی ہیں۔ ان کے خلاف اس قسم کا پروپیگنڈا کرنا اور ایسے صورتحال میں کہ انہوں نے سب سے پہلے اس سازش کے خلاف آواز اٹھائی اور جب ان کے نام مشکوک دعوت نامہ وائرل کیا گیا اس پر بھی ان کی بڑی سخت پوسٹ آئی، حقیقت میں یہ حافظ صاحب کے خلاف پروپیگنڈا نہیں ہے، یہ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا ہے جس کی پوری تحقیقات ہونی چاہیے۔ ناظرین، ہمارے علماء میں ایسے لوگ بھی شامل ہیں اگر انہیں کوئی غلط راستے سے بچانے کی کوشش کرے تو وہ پھر اپنی عزت اور آبرو بچائے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ 20 سے 22 علماء اس غدار ملت خاتون کی دعوت پر امریکہ جانے کی تیاری کر رہے تھے یا کر رہے ہیں، انہیں اس بات سے کوئی سروکار نہیں کہ یہ خاتون اسرائیل وفد لے کر جا چکی ہے۔ انہیں اس بات سے بھی کوئی سروکار نہیں کہ یہ خاتون مظلوم فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کی حمایت میں مظاہرے کر چکی ہے اور مسلسل یہودی ایجنڈا لے کر چل رہی ہیں۔ ان علماء کے پاؤں بے بس لاچار مظلوم فلسطینیوں کی آہوں اور سسکیوں کے مزار پر ہیں اور ان کی نگاہیں امریکہ سے ملنے والے چند ڈالروں پر ہیں۔ اللہ کریم انہیں اور ہم سب کو راہ ہدایت نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔